there's a lot of misperceptions in the U.S. about Pakistan. I think it's a very misunderstood place. And, President Trump believes in economic diplomacy. And that's why we're here. पाक अमरीका ताल्लुकात के नए दौर का आगाज, अमरीकी ताजिरों की पाकिस्तान में अरबों डॉलर सरमायाकारी की ख्वाहिश का इजहार। मादनियात, तवानाई और रियल एस्टेट में सरमायाकारी करना चाहते हैं। जदीद तामीराती टेक्नोलॉजी लाना चाहते हैं जिससे 30 दिन में 30 मंजिला इमारत बन जाए। अमरीकी सरमायाकारों के वफ्द के सरबरा जेंट्री बेज की प्रेस कॉन्फ्रेंस, बोले सरमायाकारी करने आया हूँ, मुज़ाकरात नहीं। वाज़े किया चाहते हैं तमाम पाकिस्तानियों के पास अपना घर हो। अमरीकी ताजिरों का ऑयल और गैस के शोबों में भी इजहार दिलचस्पी। कहा बाइडन इंतज़ामिया का पाकिस्तान से रवैया नामुनासिब रहा। रिचर्ड गैरनेल को डीप फेक टेक्नोलॉजी से गुमराह किया गया। पाकिस्तान की मौजूदा क़यादत नई अमरीकी क़यादत के साथ हम आहंग है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से बैनुल अक़वामी सरमायाकारों के वफ़द की मुलाकात। पाकिस्तान की सरमायाकारी की वसी इस्तेदाद, उम्मीद अफ़ज़ा इक़्तिसादी सलाहियत पर तबादला ख्याल। वज़ीर-ए-आज़म का साज़गार कारोबारी माहौल यकीनी बनाने का अज़्म। जेंट्री बेज ने पाकिस्तान की बेपनाह इक़्तिसादी सलाहियत को सराहा। सरमायाकारी दोस्त पॉलिसियों की तारीफ, मुस्तक़बिल में तरक्की की रफ्तार पर एतमाद का इजहार। वफ़द की अहम शोबों में सरमायाकारी में दिलचस्पी। मुज़ाकरात के दरवाजे हमने नहीं, हुकूमत ने बंद किए। उन लोगों ने बंद किए जो सियासी हल नहीं चाहते थे। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने वाज़ेह किया, खैबर पख्तूनख्वा में कोई तब्दीली नहीं आ रही। अली अमीन पर मुकम्मल एतमाद है। 8 फरवरी को सवाबी में तारीखी जलसा होगा। शिबली फराज बोले 8 फरवरी एहतजाज के हवाले से रहनुमाओं को हिदायत देंगे। बैरिस्टर सैफ बोले जुडिशल कमीशन ना बनाने से वाज़ेह हो गया चोर की दाढ़ी में तिनका है। इस्टेब्लिशमेंट पीटीआई के साथ कोई बैकडोर बात नहीं करेगी, ना ही ऐसे कोई मुज़ाकरात हो रहे हैं। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के रुकन राना सनाउल्लाह ने कहा कि सड़क पर मसला हल करना है तो पहले भी 3 मरतबा आ चुके, चौथी बार भी आ जाएं। हनीफ अब्बासी ने तहरीक इंसाफ को यू टर्न मास्टर करार दे दिया। अज़मा बुखारी बोली चोर दरवाजे और एम्पायर की उंगली पर चलने वाला शख्स बातचीत पर यकीन नहीं रखता। जेल में जाकर नमाज का पाबंद हुआ। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का इंकिशाफ। कहा बानी को बताया था जेल जाने से उनकी इस्लाह हुई। कैदियों को कानूनी इमदाद भी दे रहे हैं। सूबे की 39 जेलों में कैदियों को सहूलियात की फराहमी की जा रही है। नए सिस्टम से कैदियों के मुकदमात और मुलाकात में आसानी होगी। DGFIA को ओहदे से हटा दिया गया। अहमद इसाक जहांगीर को OSD बनाने का नोटिफिकेशन जारी। एडिशनल DG जान मोहम्मद को DGFIA की आर्जी जिम्मेदारी सौंप दी गई। IG खैबर पख्तूनख्वा अख्तर हयात गंडापुर को ओहदे से हटा दिया गया। इस्टेब्लिशमेंट डिवीजन रिपोर्ट करने की हिदायत कर दी गई। ग्रेड 21 के जुल्फ़िकार हमीद नए IG खैबर पख्तूनख्वा तैनात। मुतनाज़ा पीका एक्ट तरमीमी बिल बाकायदा कानून बन गया। सदर मुमलिकत ने दस्तखत कर दिए। सदर ने डिजिटल नेशन पाकिस्तान बिल और नेशनल कमीशन ऑन द स्टेट्स ऑफ वुमेन तरमीमी बिल 2025 की भी तौसीक कर दी। पीका तरमीमी एक्ट के तहत फेक न्यूज़ फैलाने पर 3 साल तक कैद या 20 लाख रुपए जुर्माना होगा। FIA के साइबर क्राइम विंग को तहलील करके नई तहकीकाती एजेंसी कायम की जाएगी। सोशल मीडिया प्रोटेक्शन एंड रेगुलेटरी अथॉरिटी भी कायम की जाएगी। अथॉरिटी को ममनुआ या फहश मवाद तक रसाई और मवाद शेयर करने पर मुलव्विस अफराद के खिलाफ कार्रवाई का इख्तियार होगा। गुस्ताखाना मवाद और फ़िरका वाराना मुनाफरत को हवा देना जुर्म तसव्वुर होगा। PFUJ का मुल्क भर में यौम सियाह मनाने का ऐलान।
صدر افضل بٹ نے کہا آج کے دن کو سیاہ دن کے طور پر یاد رکھا جائے گا، متنازع پیکا ایکٹ کے خلاف عدالتی جنگ لڑیں گے۔ سیکریٹری جنرل PFUJ رانا عظیم بولے پیپلز پارٹی نے اپنے وعدے پر عمل درآمد نہیں کیا، صحافیوں کی رائے لیے بغیر ہی صدر نے دستخط بھی کر دیے۔ بل کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں پٹیشن دائر کر دی ہے۔ پیکا ترمیمی ایکٹ 2025 لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج، پیکا ترمیمی ایکٹ کو غیر آئینی قرار دے کر کالعدم قرار دینے کی استدعا، درخواست میں الیکشن کمیشن PTA سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا، موقف اپنایا پیکا ترمیمی ایکٹ غیر آئینی اور آزادی رائے سے متصادم ہے، پیکا بل کو اسٹیک ہولڈرز اور صحافی تنظیموں کی مشاورت کے بغیر لایا گیا۔ My demands are 5,000 or more in USD a week. I would like to do real estate and I want my citizenship for Pakistan. امریکی خاتون کو کراچی میں محبوب کی تلاش، خاتون ایئرپورٹ سے نوجوان کے گھر پہنچ گئی، نوجوان اور اس کی فیملی گھر بند کر کے چلے گئے، کہا نڈال سے ملے بغیر اپنے ملک نہیں جاؤں گی، نڈال سے شادی کرنا چاہتی ہوں لیکن پیسے بھی ختم ہو چکے ہیں، حکومت مجھے امریکہ بھیجنا چاہتی ہے تو $5,000 دے تاکہ میں وطن واپس جا سکوں، پولیس نے امریکی خاتون کو تحویل میں لے لیا۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن لنجار کی سینٹرل پولیس آفس کراچی آمد، IG سندھ غلام نبی میمن سے ملاقات، امن و امان کی مجموعی صورتحال پر تبادلہ خیال، چینی شہریوں کی سیکیورٹی سے متعلق بھی گفتگو، ہوائی فائرنگ کرنے والے عناصر کے خلاف آہنی اقدامات کرنے کی ہدایت۔ FBI کا ملک بھر میں کاروباری شعبے کو دستاویزی شکل دینے کا فیصلہ، ڈیبٹ کریڈٹ کارڈ سمیت ہر قسم کی ٹرانزیکشنز ریکارڈ مرتب کیا جائے گا۔ FBI کے مطابق پوائنٹ آف سیل پر ٹرانزیکشنز کی CCTV نگرانی بھی ہوگی۔ ICC چیمپئنز ٹرافی کے لیے قذافی اسٹیڈیم لاہور کی تعمیر نو 95% مکمل، PCB ڈائریکٹر انفراسٹرکچر قاضی جواد نے کہا 3 ملکی سیریز کے 2 میچز کی میزبانی کے لیے قذافی اسٹیڈیم تیار ہے، گراؤنڈ فلڈ لائٹس، شائقین کے لیے انکلوجرز میں کرسیاں لگ گئیں، 2 بڑی اسکرینوں کی تنصیب بھی مکمل ہو چکی۔ چیمپئنز ٹرافی ٹکٹس آن لائن خریداری کے لیے شائقین کا جوش و خروش دیدنی، پہلے مرحلے میں فروخت کے لیے پیش کیے گئے 30% ٹکٹس ہاتھوں ہاتھ فروخت ہو گئے۔ ICC کی نئی ٹیسٹ رینکنگ جاری، پاکستانی اسپنر نعمان علی 5ویں پوزیشن پر آ گئے، ساجد خان کی 2 درجہ ترقی 21ویں نمبر پر براجمان، بولرز کی فہرست میں بھارت کے جسپریت بمراہ کا پہلا نمبر، ٹیسٹ بیٹر میں جو روٹ بدستور پہلی پوزیشن برقرار۔